नाजरीन ग्रामी, क्या आप लोग जानते हैं कि हज़रत अली ने दूसरी शादी क्यों की? तो आइए हम अपनी आज की वीडियो में इस बारे में बयान करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लॉयल ऑफ इस्लाम। दोस्तों, हज़्ज़ाम बिन खालिद अपने खानदान के अफराद के साथ एक सफ़र पर थे कि एक रात इन्होंने ख्वाब में देखा कि वो एक इंतहाई खूबसूरत सब्ज जबरजद के मोतियों से बने एक तख्त पर बैठे हैं। इनके हाथ एक नायाब मोती है जिसको वो पलट पलट कर देख रहे हैं। इतनी देर में एक मर्द घोड़सवार आता है और उनके पास आकर पूछता है, ए हज़्ज़ाम बिन खालिद, क्या इस मोती को मुझे बेचोगे? हज़्ज़ाम बिन खालिद कहते हैं कि मुझे इस मोती की कीमत का इल्म ही नहीं था। आप बताओ, इस मोती को कितने में खरीदोगे? घोड़सवार कहता है, मुझे ये मोती दे दो कि मैं भी तुम्हारी तरह इसकी कीमत से आशना नहीं हूँ और मुझे ये मोती वैसे भी नायाब लगता है, इसलिए अगर तुम मुझे ये मोती दे दो तो इसके बदले मैं तुम्हें हमेशा की सरदारी, मकाम व मंजिलत, शर्फ व बरकत की जमानत देता हूँ। हज़्ज़ाम कहते हैं कि मैंने ख्वाब में इस मोती को इस घोड़सवार के हवाले कर दिया और सरदारी व शर्फ और मकाम व मंजिलत को कबूल कर लिया। इतनी देर में मेरी आंख खुल गई। हज़्ज़ाम बिन खालिद ने ये ख्वाब अपने कबीला बनी कल्लाब के मुअज़्ज़िज़ीन को सुनाया तो उन्होंने ताबीर बताई कि जल्द ही तुम्हारी बेटी, जो कि हमारे कबीला बनु कल्लाब का नायाब मोती है, इसके लिए इंतहाई मुतबर्रक व अजीम शख्सियत का रिश्ता आएगा जिसके बायस तुम्हें शर्फ व इज्जत और हमेशगी की सरदारी नसीब होगी। हज़्ज़ाम बिन खालिद सफर से वापस लौटे तो इससे अगले ही दिन हजरत अकील बिन अबू तालिब बनु कल्लाब में मेहमान बनकर आ गए। नाज़रीन गिरामी, अरब में ये रवायत थी कि जब भी किसी भी कबीले में कोई मेहमान आता तो 2 दिन तक इसकी खूब मेहमान नवाजी और खिदमत की जाती, फिर तीसरे दिन उसकी आमद का सबब दरियाफ्त किया जाता। हजरत अकील बिन अबू तालिब की 2 दिन मेहमान नवाजी करने के बाद कबीला बनु कल्लाब के सरदार हज़्ज़ाम बिन खालिद ने तीसरे दिन उनकी आमद का मकसद दरियाफ्त किया तो वो फरमाने लगे कि अपने भाई अली बिन अबी तालिब का रिश्ता आपकी बेटी फातिमा के लिए लेकर आया हूँ। हज़्ज़ाम बिन खालिद कहने लगे, ए अकील, अमीरुल मोमिनीन के लिए एक सहरा नशीन औरत शाइस्ता नहीं है जो सहरा नशीनियों की इब्तदाई तहजीब व तमद्दन में पली हो। इन्हें एक बुलंद मर्तबा तमद्दन वाली औरत से अज़दवाज करना चाहिए और इन 2 तमद्दनों के दरमियान फर्क है। अकील ने उनके कलाम को सुनने के बाद कहा, जो कुछ आप कहते हैं इससे अमीरुल मोमिनीन बाखबर हैं और इन औसाफ के बावजूद वो इनसे रिश्ता अज़दवाज कायम करना चाहते हैं। इसके बाद उम्मुल नबीन के वालिद नहीं जानते थे कि क्या कहें, इसलिए हजरत अकील से मोहलत चाही ताकि बेटी बाकी माँ समामा बिनते सोहेल और खुद बेटी से पूछ लें और जनाब अकील से मुखातब होकर कहा, मैं अपनी बीवी और बेटी से इस बाबत मशवरा कर लूं। उम्मुल अल बनीन के बाप जब अपनी बीवी और बेटी के पास गए तो देखा कि उनकी बीवी उम्मुल बनीन के बालों में कंघी कर रही थी। हज़्ज़ाम बिन खालिद कमरे में दाखिल हुए और इनसे हजरत अली को कबूल करने के बारे में सवाल किया और कहा, क्या तुम हमारी बेटी को अमीरुल मोमिनीन की शरीक हयात बनने के लायक जानती हो? जान लो कि इनका घर मरकज इल्म व हिकमत और आदाब का घर है। अगर तुम अपनी बेटी को इस घर की खादमा बनने के लायक जानती हो तो हम इस रिश्ते को कबूल कर लेंगे और अगर इसके लायक नहीं जानती
ہو تو انکار کر دیں گے۔ ناظرین گرامی، حضرت عقیل علم الانصاب کے ماہر تھے، اس لیے دختر رسول حضرت طیبہ طاہرہ فاطمہ سلام اللہ علیہ کے بعد جب حضرت علی شیر خدا نے محسوس کیا کہ بچوں کی دیکھ بھال اور گھرداری کے امور کے لیے ایک عورت کی ضرورت ہے تو آپ نے اپنے ماہر انصاب بھائی حضرت عقیل کو فرمایا، میرے لیے ایک ایسی عورت کا انتخاب کیجئے جو شجاع اور دلیر مرد عربوں کی نسل سے ہو تاکہ میں اس کے ساتھ شادی کروں اور وہ میرے لیے ایک بہادر اور شاہ سوار بیٹے کو جنم دے۔ حضرت عقیل کے مطابق بنی کلاب قریش کے بعد عربوں کا سب سے مشہور قبیلہ تھا جس کے مرد شجاعت کے لیے مشہور تھے، اس لیے حضرت عقیل نے بنی کلاب کے سردار حزام بن خالد کی بیٹی فاطمہ کا انتخاب کیا جو شجاعت و بہادری اور گھوڑ سواری میں ماہر تھی۔ خیر، جب حضرت عقیل نے حزام سے رشتہ مانگا اور حزام نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ کیا ہماری بیٹی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لائق ہے تو ان کی بیوی کہنے لگی، اے حزام، خدا کی قسم میں نے اپنی بیٹی فاطمہ کی تربیت بہتر انداز میں کی ہے اور یہ ہمارے قبیلے کی سب سے سعادت مند لڑکی ہے، بس آپ اسے علی بن ابی طالب کے نکاح میں دے دیجئے۔ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق نکاح پڑھا گیا۔ بعض مورخین نے اس نکاح کی تاریخ 23 ہجری لکھی ہے۔ نکاح کے فوراً بعد جب حضرت علی فاطمہ بنت حزام کو لے کر گھر آئے تو فاطمہ بنت حزام جو شرافت کا مجسمہ تھی کہنے لگی کہ میں اس وقت تک گھر داخل نہ ہوں گی جب تک مجھے دختر رسول حضرت فاطمہ الزہرا کی بڑی بیٹی اجازت نہ دے دیں۔ حضرت حسنین کریمین کو ماں کی یاد ستانے لگی تو ان کی آنکھیں آنسوؤں سے چھلک پڑی۔ جب فاطمہ بنت حزام نے گھر میں قدم رکھا تو اس وقت امام حسن و حسین کو بخار تھا اور فاطمہ بنت حزام نے اپنی شادی کی پہلی رات جنت کے سرداروں پر وار دی اور ساری رات ان کی خدمت میں گزار دی اور آپ کے منہ سے مسلسل یہ الفاظ نکلتے رہے، میں فاطمہ نہیں بلکہ میں تو فاطمہ الزہرا کی اولاد کی کنیز ہوں۔ حضرت علی شیر خدا جب بھی فاطمہ بنت حزام کو آواز دیتے تو حضرت امام حسن و حسین کی آنکھیں اپنی والدہ کو یاد کر کے غمگین ہو جاتی، اسی لیے فاطمہ بنت حزام کہنے لگی کہ آپ مجھے کنیز فاطمہ کہہ کر پکارا کریں تاکہ بچوں کو اپنی والدہ کی یاد نہ ستائے۔ اللہ پاک نے حضرت علی شیر خدا اور فاطمہ بنت حزام کے بطن سے 4 بہادر سپوت پیدا فرمائے جن کے نام حضرت عباس، حضرت عبداللہ، حضرت جعفر اور حضرت عثمان تھے۔ انہی 4 بیٹوں کی وجہ سے حضرت فاطمہ بنت حزام ام البنین کے لقب سے مشہور ہوئیں۔ حضرت ام البنین نے اپنے یہ 4 بیٹے حضرت امام حسن پر کربلا میں وار دیے اور تمام نے شہادت کا رتبہ پایا۔ آپ نے حضرت امام علی کی شہادت کے بعد جوان ہونے کے باوجود دوسری شادی نہ کی، 20 سال سے زیادہ کی طولانی مدت تک زندہ رہیں۔ آپ کی تاریخ وفات کے بارے میں اختلاف ہے لیکن مشہور یہی ہے کہ حضرت ام البنین نے 13 جمادی الثانی 64 ہجری کو وفات پائی۔ ناظرین گرامی، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔